बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं जलील खान कुलाची, आप मेरे यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। हुजूर वाला पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे में कुछ इंतहाई अहम तरीन चीज़ें जो कि आप तक पहुंचानी हैं। कल की वीडियो में मैंने आपको ये बताया था कि इमरान खान के ऊपर जो पाबंदी लगाई गई है कि कोई बंदा, फैमिली का वकील, कोई भी उनसे मुलाकात नहीं कर सकेगा। इसके पीछे पंजाब हुकूमत है, महकमा दाखिला पंजाब है, कमिश्नर इस्लामाबाद हैं, मरियम नवाज साहिबा हैं, ये सारे लोग इनके पीछे हैं इस मुहर्रिकात के। अब हुआ कुछ यूं है, जिस तरह महकमा दाखिला पंजाब ने पाबंदी लगाई है कि अडियाला जेल में इमरान खान से मुलाकात कोई नहीं कर सकेगा, तो इस चीज को मद्देनजर रखते हुए अली अमीन गंडापुर ने कल ही खत लिखा महकमा दाखिला पंजाब को, पंजाब हुकूमत को, कि मैं अली अमीन गंडापुर वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा अडियाला जेल का दौरा करना चाहता हूं। असल में होता यह है कि जब भी कोई वजीर आला किसी मनसब पर फायज कोई बंदा, कोई ओहदेदार किसी दूसरे सूबे में जाता है, वहां का किसी चीज का विजिट करना चाहता है, यानी एक प्रोटोकॉल होता है उसकी शख्सियत का, उसके ओहदे का, तो लिहाजा अगली हुकूमत को, अगले सूबे की पुलिस को, अगली इंतजामिया को ये बताया जाता है कि मैं फलां तारीख को फलां जगह का दौरा करूंगा, तो आपने प्रोटोकॉल देना है, ये जो चीजें हैं वो आपने मैनेज करनी होती हैं। बेसिक मकसद यही होता है कि बताना होता है कि मैं आ रहा हूं। आगे वाली जो इंतजामिया वो सारे मामलात मैनेज कर लेती है। तो अली अमीन गंडापुर ने पंजाब हुकूमत को खत लिखा कि मैं अडियाला जेल का दौरा करना चाहता हूं। तो इसके जवाब में महकमा दाखिला पंजाब ने उस खत का जवाब दिया, और जवाब ये दिया कि अब सिक्योरिटी खदशात के पेश नज़र अडियाला जेल के अंदर इमरान खान से कोई मुलाकात नहीं कर सकता, तो लिहाजा आप अपनी तारीख बदल लें। ये उन्होंने रिस्पॉन्स किया है। अब इसके ऊपर हमारे कुछ तजियाकार ये भी कह रहे हैं कि अली अमीन गंडापुर का और मरियम नवाज साहबा का बाकायदा पहला ये टाकरा हो चुका है। अब इसका एक रिस्पॉन्स तो ये भी हो सकता है कि कल को जब वजीर आजम खैबर पख्तूनख्वा का दौरा करें तो उनको कोई प्रोटोकॉल न दिया जाए, या किसी इस किस्म की नाखुशगवार वाक़े से उनको निपटना पड़े। मरियम नवाज साहिबा या कोई भी ओहदेदार अगर कल को केपीके के अंदर जाना चाहे तो वहां का महकमा दाखिला उसको इजाजत न दे, ये भी पॉसिबिलिटी है। लेकिन अब दूसरे तजियाकार ये भी कह रहे हैं कि हम इस चीज को इस तनाजुर में देख सकते हैं कि अली अमीन गंडापुर का पंजाब के अंदर दाखिला मना कर दिया गया है, बंद कर दिया गया है। अब एक मुंतखब वजीर आला का दूसरे सूबे के अंदर दाखिला ही बंद है, तो इससे हम क्या सबक सीख सकते हैं? असल में मकसद ये है, अब देखिए अली अमीन गंडापुर को 24 मार्च को तलब किया गया है इलेक्शन कमीशन की जानिब से। कफील नामी जो जेजुआई का एक बंदा था, मैंने बारहा अपनी वीडियो में इस बारे में बता चुका हूं कि उसने दरखास्त दायर की। हालांकि पुराना केस है, अली अमीन गंडापुर को पहली मरतबा सूबाई असम्बली के या कौमी असम्बली के मेंबर मुंतखब नहीं हुए, इससे पहले बारहा मुंतखब हुए, वजीर भी बने, सब कुछ होता रहा, लेकिन अब इनको ख्याल आया है। असल पॉइंट यहाँ पे है कि अली अमीन गंडापुर के नाम के ऊपर बहुत से लोगों को इतराज था, इसको वजीर आला नहीं बनाना चाहिए, लेकिन इमरान खान ने यह कहा कि नहीं, ये बंदा वजीर आला बनेगा, और उसको वजीर आला बनाया। अब वो ये पैगाम देना चाहते हैं कि हमने जब आपको कहा था कि आप वजीर आला न बनाए, आपने बनाया, अब हम आप इसको गिरा के दिखाएंगे। अब उसके बाद जो कवी इम्कान यही हैं, जो सोर्सेज बता रहे हैं कि 26 मार्च को अली अमीन गंडापुर नाअहल हो जाएंगे, या उसके बाद, क्योंकि 120 दिन का प्रोसेस होता है, यानी अली अमीन गंडापुर को नाअहल करने की बाकायदा तैयारी कर ली गई है। अच्छा, इसके साथ ही लतीफ खोसा ने कल ये कहा है कि हम बाकायदा 23 मार्च को मुल्क गीर एहतजाज करने वाले हैं। अब एहतजाज के ऊपर इत्तफाक हो चुका है, शानदाना गुलजार साहबा ने भी इस चीज की तस्दीक की है, लेकिन अब स्ट्रेटेजी ये बनाना अभी बाकी है कि हमने एहतजाज इस्लामाबाद डी चौक के ऊपर करना है, या फिर हमने एहतजाज अडियाला जेल के बाहर करना है, ये तय करना बाकी है। लेकिन मुल्क गीर एहतजाज होगा। और इसके साथ अगर मौलाना फजल रहमान साहब की बात की जाए तो इस वक्त वो उम्रे के ऊपर हैं, मुल्क में मौजूद नहीं हैं, लेकिन उनकी जमात की जानिब से भी ज़राए ये कन्फर्म कर रहे हैं कि एहतजाज की कॉल दी गई है, लेकिन रमज़ान के बाद। तहरीक इंसाफ रमज़ान के अंदर ही अपना एहतजाज शुरू कर रही है। अली खान साहबा ने कल ये कहा है कि अब हमें वसी पैमाने के ऊपर एहतजाज करना होगा। फजल रहमान का ये एहतजाज होगा कि पहले वो सिंध से शुरू करेंगे, सिंध से फिर बलूचिस्तान में आएंगे,
بلوچستان سے پھر KPK میں اور اس کے بعد پھر پنجاب اور پھر اسلام آباد کا رخ کیا جائے گا. یعنی ایک باقاعدہ انہوں نے ایک اسٹریٹجی بنائی ہے اور ایک طور طریقے سے وہ چلتے آئیں گے. اب مولانا فضل الرحمان کی سیاست آپ اس کو جس تناظر میں دیکھیں، وہ مفاہمت کی سیاست بھی کرتے ہیں، وہ ریزسٹنس کی سیاست بھی کرتے ہیں. اب وہ کس چیز کو آگے لے کر چلتے ہیں اس احتجاج میں، اصل مقصد کیا ہوگا، یہ تو جب احتجاج شروع ہوگا اس میں دیکھا جائے گا. لیکن کہیں کہیں ہمیں مفاہمت ہی نظر آتی ہے. اب علی امین گنڈاپور کو نااہل کروانے کے لیے جس شخص نے درخواست دی ہے اس کا تعلق JUI کا ہے. مطلب یہ ہے کہ اس کے پیچھے جمعیت علماء اسلام مولانا فضل الرحمان صاحب ہیں. اور اسی طرح کل جب غفور حیدری صاحب نے پاکستان پیپلز پارٹی کے کچھ لوگوں سے ملاقات کی تو ذرائع یہ بھی کنفرم کر رہے ہیں کہ سینٹ کے اندر پاکستان پیپلز پارٹی کو ووٹ دیا جائے گا JUI کی جانب سے. اب اس سے ہم کیا اندازہ لگا سکتے ہیں؟ یعنی فضل الرحمان کی جو سیاست ہے اس کے دو پہلو ہوتے ہیں، کبھی ان کی مفاہمت سامنے آتی ہے، کبھی ان کی ریزسٹنس سامنے آتی ہے. بہرحال اس وقت جو عمران خان کی جماعت ہے اس میں صرف ریزسٹنس سامنے آ رہی ہے، مزاحمت سامنے آ رہی ہے. ایون کہ کل مراد سعید صاحب کافی عرصے سے روپوش ہیں. ایک مرتبہ وہ ٹویٹر پر سامنے آئے اور انہوں نے ایک لمبا سارا ٹویٹ لکھا اور اس میں ایک انتہائی خطرناک قسم کی خبر انہوں نے لکھی ہے جو کہ انتہائی افسوسناک ہے. اللہ نہ کرے اس قسم کی کوئی معلومات ہمارے سامنے آئے یا اس قسم کو کوئی واقعہ ہمارے سامنے آئے. انہوں نے یہ کہا کہ عمران خان کو نومبر سے پہلے راستے سے ہٹانے کی کوشش کی جا رہی ہے اور راستے سے ہٹایا بھی جا سکتا ہے. اچھا، اس جو اڈیالہ جیل کے اندر پابندی لگائی گئی ہے اس کو مختلف لوگ مختلف تناظر میں دیکھ رہے ہیں. ایک یہ ہے، ایون کہ شہباز گل صاحب بھی اس کے اوپر باقاعدہ ٹویٹ کر رہے ہیں، باقی جو رہنما ہیں پارٹی کے وہ اس حوالے سے ہر ایک کی اپنی رائے ہے. اب عمران خان کو اڈیالہ سے بنی گالہ شفٹ کرنے کے پیچھے یہ محرکات ہو سکتے ہیں. ایون کہ کچھ لوگ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ عمران خان کے اوپر تشدد کے امکانات بھی ہو سکتے ہیں، اسی وجہ سے 2 ہفتوں کے لیے پابندی لگا دی گئی ہے. اور کچھ لوگ ایسا بھی کہہ رہے ہیں جس طرح مراد سعید صاحب ہیں کہ عمران خان کو نومبر سے پہلے راستے سے ہٹایا جا سکتا ہے، جو کہ انتہائی افسوسناک خبر ہے. بہرحال اس قسم کی مختلف پرسپشن، مختلف چہمگویاں ابھی چل رہی ہیں. اللہ نہ کرے پاکستان کی سیاست اس نہج پر پہنچے کہ کسی ایسے بڑے لیڈر کو راستے سے ہٹانا پڑے. لیکن ایک حقیقت بھی ہے، ہم نے ماضی میں بہت سی چیزیں ایسی دیکھی ہیں، راستے سے لوگوں کو ہٹایا بھی گیا. بہرحال اب پاکستان تحریک انصاف اب جو مجھے سمجھ آ رہی ہے وہ مزاحمت کی سیاست کی جانب آہستہ آہستہ جا رہی ہے. لیکن شروع میں پلان یہی تھا کہ ہم نے پارلیمنٹ کے اندر بھی مزاحمت کرنی ہے، سیاست کرنی ہے اور سڑکوں کے اوپر بھی سیاست کرنی ہے. لیکن اب تھوڑا جو سڑکوں کی سیاست ہے اس کو وسیع کرنے کی طرف جا رہی ہے پاکستان تحریک انصاف. ایون کہ کل علیمہ خان صاحبہ نے بھی یہی کہا تھا کہ ہمیں جو سڑکوں کی سیاست ہے، جو احتجاج کی سیاست ہے، اس کو تھوڑا سا وسیع کرنا ہوگا. بہرحال پاکستان کے سیاسی معاملات میں اور بہت سی چیزیں ہیں، اگلی ویڈیو میں آپ کے ساتھ میں ضرور شیئر کروں گا. ایک مرتبہ آپ سے گزارش ہے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ آنے والی ہر انفارمیٹیو ویڈیو آپ تک پہنچ سکے. اللہ حافظ.